नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीनाज। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। वजारती दाखिला के हुक्म के बाद SDRF के एहलकारों की डल झील में मॉक ड्रिल। मेरी वज़ीर आज़म से मुलाकात इसी तरह जारी रहेगी। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। पहलगाम हमले के बाद से 3000 से ज़्यादा गिरफ्तारियां। महबूबा मुफ्ती का इजहारी तशवीश। कांग्रेस दहशतगर्दी के खिलाफ कौम के साथ खड़ी है। चीफ तारिक हमीद कर्रा। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले ने कश्मीर में सयाहत की अहम सनत को शदीद दचका पहुंचाया। असदुद्दीन ओवैसी। जंग किसी मसले का हल नहीं है। मुफ्ती अज़म नासिरुल इस्लाम का बयान। फ़लस्तीन के खिलाफ फोर्सफुल ऑपरेशन। इसराइली काबिना ने दी मंजूरी। और गनीमेंडर में सड़क हादसा, 4 अफराद हलाक जबकि 42 दीगर जख्मी। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, पहलगाम दहशत गर्दाना हमले के बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान में हर गुजरते दिन के साथ कशीदगी बढ़ती जा रही है। दोनों जानिब से एक दूसरे पर पाबंदी लगाने का सिलसिला भी जारी है। वहीं दोनों मुल्क कागजी मिसाइल दागने में भी कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। ऐसा लगता है कि किसी भी वक्त दोनों मुल्कों के दरमियान एक खौफनाक जंग शुरू होगी। चूंकि मरकजी वजारत दाखिला ने मुल्क के 259 मकामात पर जंग के हालात में एहतियाती तौर पर मॉक ड्रिल कराने का फैसला किया है। इस सिलसिले में आज मुल्कगीर शहरी दिफा की तैयारियों के लिए वजारत दाखिला के इकदाम के हिस्से के तौर पर SDRF के एहलकारों ने यहाँ किश्ती उलटने के मंजरनामे पर तवज्जो मरकूज करते हुए श्रीनगर की डल झील में एक फर्जी मशक की। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि पहलगाम हमले के जिम्मेदारों को पकड़ने की कोशिशों से जम्मू कश्मीर के मासूम शहरियों पर कोई असर नहीं पड़ना चाहिए। उमर ने श्रीनगर में मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि हम सब यहाँ की सूरत हाल को समझते हैं और इसमें जायजा लेने के लिए वक्त लगेगा। उन्होंने सिक्योरिटी एजेंसियों से ताकीद की कि मुजरिमों की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाइयाँ एहतियात के साथ की जाएं ताकि अवाम को किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। वज़ीर आज़म के साथ उनकी हालिया मुलाकात के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कोई वजाहत नहीं की और कहा कि मेरी वज़ीर आज़म से मुलाकात को इसी तरह जारी है और वो मुलाकात उनके और मेरे दरमियान है। ये सिर्फ कुलगाम के सिलसिले, कुलगाम जो हुआ मतलब नहीं होना चाहिए था, लेकिन इसी तरह जो जगह जगह से खबरें आ रही हैं पकड़ दकड़ की, गिरफ्तारियों की, ये जम्मू कश्मीर और खासकर कश्मीर के लोगों को जिन्होंने पहली मर्तबा इस हमले के बाद बाहर आके किसी अटैक के ऊपर अपनी नाराज़गी का इजहार किया, उन्होंने कहा कि ये हम इसके साथ नहीं हैं। इस सिलसिले में फिर सब लोगों को ये मतलब उनको ये तासुर नहीं मिलना चाहिए कि सबको जो है सज़ा दी जा रही है पहलगाम के गुनहगारों को पकड़ने। पहलगाम हमले के बाद शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मकामी कश्मीरियों की कोशिशों का तज़किरा करते हुए PDP सरबराह महबूबा मुफ्ती ने सिक्योरिटी एजेंसी की कार्रवाई को मकामी लोगों के खिलाफ एक बड़े पैमाने पर और अदादुद क्रैकडाउन करार दिया। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि पहलगाम हमले के बाद से 3000 से ज़्यादा गिरफ्तारियां और तकरीबन 100 के करीब पब्लिक सेफ्टी एक्ट को हिरासत में लेने की इतला है। महबूबा मुफ्ती ने मनोहर सिन्हा से और मासूम कश्मीरियों की रिहाई को यकीनी बनाने की दरख्वास्त की है। JKPCC के सदर तारिक हमीद कर्रा ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ कांग्रेस पार्टी हुकूमत की कार्रवाई की हिमायत करती है। ताहम उन्होंने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि जंग किसी मसले का हल नहीं है। कर्रा ने इस बात की तस्दीक की कि कांग्रेस मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाने के लिए कौम के साथ खड़ी है। उन्होंने ऐसे नाजुक वक्त में सरहदी इलाकों में रहने वाले लोगों के खदशात को दूर करने की अहमियत को भी उजागर किया। ये मॉक ड्रिल का होना तो ये अपनी प्रिपेयर्डनेस है। अब यहाँ पे अगर मॉक ड्रिल हो रही है, बाकी लोग भी अपनी प्रिपेयर्डनेस करेंगे, लेकिन हम जहां तक कांग्रेस पार्टी का ताल्लुक है, हमने अपने ये जो हमारा रेजोल्यूशन जो हमने पास किया था कांग्रेस वर्किंग कमेटी में, हम वी स्टैंड बाय द गवर्नमेंट फॉर एनी एक्शन अगेंस्ट द परपेट्रेटर्स। उसके वास्ते कांग्रेस पार्टी सरकार के साथ है और जहां तक हमारा ताल्लुक है हम हर्फ ब हर्फ उस रेजोल्यूशन के साथ। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर
اسد الدین اویسی نے منگل کو پہلگام دہشت گردانہ حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس نے کشمیر میں سیاحت کی اہم صنعت کو شدید دھچکا پہنچایا ہے اور اس کے قصورواروں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اویسی نے سری نگر پہنچنے کے بعد نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ ایک بزدلانہ حملہ تھا۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح پاکستان کے دہشت گردوں نے 26 سیاحوں کو ہلاک کیا۔ زیادہ افسوسناک بات یہ ہے کہ کس طرح بچوں اور عورتوں کو الگ کر کے اور مردوں سے ان کے مذہب کے بارے میں پوچھ کر اور کلمہ نہ پڑھنے والوں کو مارا گیا۔ دیکھیے یہ تو ایک دہشت گردانہ بزدلانہ حملہ ہے اور جتنا بھی اس کی مذمت جتنی بھی اس کی مذمت کی جائے بہت کم ہے۔ اور ہم نے دیکھا کہ کیسے پاکستان سے آئے ہوئے دہشت گردوں نے یہاں پر 26 لوگوں کی جانیں لے لی، اور سب سے دردناک اور انسانیت سوز بات یہ ہے کہ خواتین کو بچوں کو الگ کر کے مردوں سے ان کا مذہب پوچھنا، اور اگر کلمہ نہیں بول سکے تو ان کو گولی مارنا، یہ تو درندگی ہے۔ یہ تو ظاہر ہے یہ ایک بڑا ہی تکلیف دہ اور دردناک واقعہ ہے، اور ہم اس کی مذمت کیے ہیں اور مذمت کرتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس سے سب سے بڑا نقصان تو کشمیر کے لوگوں کو ہو رہا ہے۔ اتنا بڑا ٹورسٹ یہاں سے چلا گیا، تو اب ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اس کا ایک مؤثر جواب ہماری حکومت دے۔ آل پارٹی میٹنگ میں بھی ہم نے یہ بات کی۔ وہی مفتی اعظم ناصر الاسلام نے کہا کہ کشمیریوں نے کبھی بھی سیاحوں پر حملہ نہیں کیا اور نہ ہی آئندہ ایسا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ البتہ کچھ میڈیا چینلز پر ایسی بیان بازی جاری ہے جس میں ہندو مسلم اور فرقہ واریت کو ہوا دی جا رہی ہے۔ انہوں نے عوام سے ایسے میڈیا چینلز پر دھیان نہ دینے کی اپیل کی ہے اور مزید کہا کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ہم ہمیشہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیری قوم نے ہمیشہ 1990 سے لے کے آج تک کبھی بھی ٹورسٹس کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی ہے اور آئندہ بھی نہیں کریں گے۔ البتہ ہندوستانی میڈیا جو اس وقت شوشہ کر رہی ہے، اس کو ہندو مسلمان کا مسئلہ بناتی ہے، انہیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ سولڈ آؤٹ میڈیا کے بجائے ان جرنلسٹس کی بات کو سنیں جو باضابطہ انصاف پسند ہے، حقائق پسند ہے۔ باقی یہ ہے کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے اور جنگ سے تباہی ہے، اور ہندوستان اور پاکستان کے لوگ اس جنگ کی وجہ سے مزید یعنی تکالیف میں مبتلا ہوں گے۔ اسرائیل نے حماس کے خلاف اپنی فوجی مہم کو تیز کرنے کے منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق اسرائیل کی سیکورٹی کابینہ نے حماس کے خلاف اپنی فوجی مہم کو تیز کرنے کے منصوبے کی منظوری دے دی، جس میں غزہ کے علاقے پر قبضہ اور اسرائیل میں شامل کرنا ہے۔ اسرائیلی کابینہ نے اقوام متحدہ کو نظر انداز کرتے ہوئے نجی کمپنیوں کے ذریعے امداد کی فراہمی اور 2 ماہ کی ناکہ بندی ختم کرنے کی تجویز کی بھی توثیق کی ہے۔ امدادی اداروں نے اس منصوبے کی مذمت کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ یہ انسانی اصولوں کی خلاف ورزی ہے اور شہریوں کو زیادہ خطرے میں ڈالتا ہے۔ وزیر اعظم نیتن بنجمن یاہو نے حماس کو شکست دینے اور یرغمالیوں کو بچانے کے لیے فورسفل آپریشن کا اعلان کیا اور کہا کہ غزہ کے 21 لاکھ باشندوں کو ان کی حفاظت کے لیے منتقل کیا جائے گا۔ پونچھ ضلع کے گنی مینڈر علاقے میں ایک بس حادثے کی شکار ہو گئی، جس کے نتیجے میں 4 افراد ہلاک جبکہ 42 دیگر زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق آج صبح ایک بس گنی مینڈر میں ایک گہری خائی میں جا گری، جس کے نتیجے میں 2 مسافر موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے جبکہ 42 دیگر زخمی ہو گئے۔ وہی حادثے کے فوراً بعد پولیس، فوج اور مقامی لوگوں کی ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے بی ایم او مینڈر ڈاکٹر اشفاق احمد نے کہا کہ اس حادثے میں مزید 2 افراد جاں بحق ہو گئے جبکہ 42 دیگر زخمی زیر علاج ہیں، جن میں کچھ افراد کی حالت تشویشناک ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ گر خدا لایا پی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ہاں، اگر آپ ہمارا یہ خبر نامہ فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو اس پیج کو ضرور فالو کیجیے گا۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔